टू गैलेक्सीज, आलम मलकूत। आलम मलकूत में अगर कोई इंसान दाखिल होना चाहता है और इस गैलेक्सीज के अंदर नज़ारों को अपनी आँखों से देखना चाहता है, अपनी बसारत से और अपनी बसीरत की निगाह को वाह करना चाहता है, तो एक इबादत ऐसी है कि जो इंसान को फ़र्श से उठाकर अर्श और आलम मलकूत में सैर करा देती है। उस इबादत का नाम है सलावात। इसलिए कि ये वो इबादत है कि जिसमें परवरदिगार आलम अर्श के मलाइका के साथ और मोमिन के साथ इस इबादत में शरीक है। और परवरदिगार आलम कुरान करीम में आवाज़ दे रहे, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। यानी अगर हम इस आयत का तर्जुमा करें तो इन्ना वो लफ्ज़ है कि जो तहकीक के माने में आता है कि जहाँ तरद्दुद नहीं, जहाँ कोई शक नहीं, बात तहकीक अल्लाह और उसके मलाइका युसल्लूना अलन नबी, नबी पर दुरूद भेजते हैं। वसल्लिमू तस्लीमा या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान लाने वालों तुम्हें भी चाहिए कि तुम भी और रसूल पर और उनकी आल पाक पर दुरूद भेजो। इसलिए कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि जब दुरूद पढ़ो, जब सलावात पढ़ो तो दुम्बरीदा नहीं पढ़ो। पूछा गया कि दुम्बरीदा से मुराद क्या है? कहा कि आधी सलावात नहीं बल्कि मेरे अहले बैत को भी इसमें शामिल करो। हत्ता नमाज मुमकिन नहीं, मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक कि इस नमाज में दुरूद को ना पढ़ा जाए। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि यौमुल माद, यौमुल क़यामत, यौमुस सआ का एक नाम यौम हसरत है। कुफ़ार हसरत करेंगे अपने गुनाहों को देखकर, साहिबान ईमान हसरत करेंगे। किस वजह से हसरत करेंगे? कि हमने नेकियां कम क्यों की, सिवाय एक ऐसा गिरोह कि जो मुसलसल हर आन हर सांस उठते बैठते दुरूद पढ़ते थे, वो यौम हसरत पे हसरत नहीं करेंगे बल्कि उनका सामना खुशी से होगा, मिठास से, शीरनी से उनकी तवाज़ु की जाएगी। इमाम जाफ़र सादिक़ की बारगाह में एक सहाबी जिनका नाम रिवायात में आया है, अबू अब्दुल्ला उनका नाम था, वो सहाबी कहते हैं कि ऐ इमाम, मैं जब भी किसी जमात में शिरकत करता हूँ, लोगों के दरमियान जाता हूँ, तो लोग मुझे देखकर मुंह बनाते हैं, मेरी ग़ीबत करते हैं, मेरे पीठ पीछे जो है वो मेरी बुराइयाँ करते हैं। मैं इन लोगों से आजिज़ आ गया हूँ। लोग मेरी बदगोई करते हैं और मेरे मुख्तलिफ नाम रखते हैं जिससे मेरे दिल मेरी रूह को अज़ियत होती है। छठे इमाम ने इरशाद फरमाया, ऐ अबू अब्दुल्ला, तुम्हें चाहिए कि तुम इस तरह से दुरूद पढ़ो, सल्ले अला मुहम्मद व आले मोहम्मद, इसकी तकरार करो और फिर 3 दफ़ा इसको पढ़ने के बाद, यानी आले मोहम्मद, मोहम्मद आले मोहम्मद दुरूद पढ़ने के बाद सुम्मुम बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजुऊन की आयत की तिलावत करो। जो लोग बदगोई करते हैं, बदज़बानी करते हैं या तुम्हारी ग़िबत करते हैं, उनकी दिल अल्लाह ताला इस ज़िक्र सलावात की वजह से मोड़ देगा। मैंने आपकी खिदमत में माने सलावात को अर्ज़ किया कि अल्लाह ताला अपने मलाइका के साथ दुरूद पढ़ता है और रसूलुल्लाह पर और उनकी आल पर, और मोमिन को भी चाहिए कि अगर आलम मलकूत में अल्लाह और अर्श के मखलूक़ात के साथ ये उन नज़ारों को देखना चाहता है तो अपने मरातिब को इस इबादत सलावात के ज़रिए तय कर सकता है। अल्लाह ताला की रहमत आम्मा की वजह से, रहमतें 2 तरह की हैं, एक आम रहमत, एक ख़ास रहमत है। ये रहमत आम है जिसकी वजह से सूरज, चाँद, सितारों की कंदीलें, ज़मीन, आसमान, बड़े बड़े पहाड़, जंगल, बाग, खेत खलिहान और बड़े बड़े दरख्त, दरिया की मौजें इंसान को नज़र आती हैं। ये तमाम कायनात की मखलूक़ात मज़हर रहमत अमूमी का शाहकार है, मज़हर हैं तमाम नेमत मखलूक़ात परवरदिगार। नेमत ख़ास या रहमत ख़ास किसे कहते हैं? यानी जब हम कहते हैं कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद, सल्ले से मुराद क्या है? कि परवरदिगार दुरूद भेज। ये दुरूद एक ख़ास रहमत है। वो रहमत कि जो आम है उससे मालूम होता है कि कायनात की हर मखलूक रहमत परवरदिगार का मज़हर है, लेकिन एक ख़ास सलावात, एक ख़ास रहमत जो अल्लाह ताला ने मखसूस की है रसूल के लिए और उनकी औलाद अहले बैत अतार पर। यह रहमत ख़ास क्या है? बंदों के फ़हम और अदराक उस तक नहीं पहुंच सकते, इसलिए कि अभी हम सूरज और चाँद की हकीकत तक नहीं पहुँचे, अभी हमने पहाड़ों की ऊंचाई को नहीं देखा, अभी हम समंदरों की गहराइयों तक
نہیں اتر سکے ہیں. ہمیں نہیں پتا کہ بلیک ہولز کیا ہیں, اس کائنات کی گلیکسیز کی حقیقت کیا ہے. جب ہم عام رحمت تک نہیں پہنچے تو وہ رحمت خاص کیا ہے جو درود کے ذریعے پروردگار محمد اور اہل محمد پر نازل کر رہا ہے, اس کی کیا رحمت ہے پروردگار جانتا ہے, یا پروردگار کے یہ اہل بیت جانتے کہ وہ رحمت خاص کیا ہے. اسی رحمت خاص کی بدولت دنیا میں لوگ پیدا ہو رہے ہیں, رزق اتر رہا ہے, ہوائیں چل رہی ہیں, بادل برس رہے ہیں, کنووں کے اندر پانی موجود ہے, فصلیں اگ رہی ہیں, درختوں پہ پھول اور پھل آ رہے ہیں. یہ وہ رحمت ہے کہ یہ آل محمد اور آل محمد دراصل رحمت خاص کا مظہر ہیں, جس کی وجہ سے پوری نظام کائنات کا سلسلہ چل رہا ہے. اگر ہم فائدہ صلوات کی طرف توجہ کریں تو اللہ تعالیٰ ہر آن, ہر لحظہ اور ہر لمحے جو ہے وہ محمد کی تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے. تو مسلسل صلوات نازل ہو رہی ہے, رحمت خاص نازل ہو رہی ہے. اگر ایک گلاس بھرا ہوا ہو, مزید اس پہ پانی ڈالا جائے تو پانی چھلکتا ہے. ہمارا درود پڑھنا ایسے ہی ہے کہ ہم ایک بھرے ہوئے نور کے ظرف پر جب درود پڑھتے ہیں تو مزید یہ نور چھلکتا ہے. جب یہ چھلکتا ہے تو اس چھلکتے ہوئے نور سے ہمارے وجود کو فائدہ ہوتا ہے, ہماری آئندہ کی نسلوں کو فائدہ ہوتا ہے, ہماری موجودہ نسلوں پر جو مرحوم ہو گئے, جو رخصت ہو گئے دنیا سے, اس نور خاص رحمت کی سے ان کی ارواح کے درجات بلند ہوتے ہیں. یہ ایک فائدہ صلوات ہے. رسول کریم نے فرمایا کہ نماز فجر کے بعد طلوع آفتاب تک تب جاگو تاکہ روزی نازل ہو, اور نماز مغرب کے فوراً بعد اگر نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد کوئی یہ آیت پڑھے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد و علی محمد, جب کوئی یہ آیت پڑھتا ہے تو پروردگار اس آیت کی وجہ سے اس پر اپنی نگاہیں خاص ڈالتا ہے. اللہ تعالیٰ نبی پر درود بھیجتا ہے, اس کے معنی کیا ہیں دیکھیں. یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت یعنی مولا کائنات بی فاطمہ زہرا, امام حسن, امام حسین پنجتر پاک ہیں جو وجہ تخلیق کائنات بنے. جب اللہ تعالیٰ ان اہل بیت پر, ان پنجتن پاک پر, اولاد محمد مصطفیٰ پر درود بھیجتا ہے تو رحمت خاص کا نزول ہوتا ہے. اور یہی وہ نزول ہے کہ جس کی وجہ سے ایک ایک لمحے میں پروردگار کی برکات, مغفرتوں کا نزول ان محمد اور آل محمد کے سے ہوتا ہے. اس وقت آل محمد کی اگر اس کائنات میں کوئی صفت کا مظہر ہے تو وہ وجود نازنین فرزند زہرا امام مہدی علیہ السلام ہیں, جن کی وجہ سے اب تک کائنات باقی ہے, آسمان باقی ہے, زمین باقی ہے, زمین پر بسنے والے یہ مخلوقات پروردگار باقی ہے, سسٹم نظام چل رہا ہے. اس لیے کہ زمانے کا ایک محمد اس زمانے پر موجود ہے جس پہ رحمت خاص یعنی درود نازل ہو رہا ہے. اور چھٹے امام کی بھی ایک روایت ہے کہ جب کوئی ہمارے مہدی کے دشمن تم پر اعتراض کریں اور عقیدہ مہدویت کا مذاق اڑائیں تو تم ان سے سوال کرو کہ جہاں پروردگار عالم نے سورہ ان انزلنا میں, سورہ قدر میں یہ آواز دی کہ سلام ہی حتی مطلع الفجر, اور سلام ہو ہی حتی مطلع الفجر, تو پروردگار یہ جب سلام کر رہا ہے تو کس پر سلام کر رہا ہے؟ تنزل الملائکہ, یہ ہر شب قدر میں جو ملائکہ نازل ہوتے ہیں وہ کس کے وجود پر نازل ہوتے ہیں؟ یقیناً وہ وجود فرزند زہرا, فرزند محمد مصطفیٰ, فرزند مولا کائنات, فرزند حسن و حسین امام مہدی کا وجود ہے کہ جس پہ مسلسل اللہ کی رحمت خاص اور درود نازل ہو رہا ہے. میں عرض کرتا چلوں کہ درود پڑھنے کا جو طریقہ ہے, انسان باوضو ہو, روب قبلہ ہو, لیکن یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ اگر روب قبلہ نہیں, وضو بھی نہیں ہے, پھر بھی اگر کوئی یہ عمل کر رہا ہے تب بھی اس پر رحمت خاص نازل ہوگی. لیکن جب درود پڑھے تو ایسا نہیں ہو بد دلی سے پڑھے, ایک طوطے کے مانند درود نہ پڑھے کہ جس کو رٹوا دیا گیا ہو, بلکہ جو پڑھے جب درود تو وشت کی کیفیت میں پڑھے, ایک سرور کی کیفیت میں پڑھے, بآواز بلند درود پڑھے تاکہ عرش تک یہ آواز جائے, تاکہ عرش کے ملائکہ متوجہ ہو جائیں, وہ رحمت خاص کے فرشتے متوجہ ہو جائیں کہ اہل بیت کا کوئی چاہنے والا آل محمد درود پڑھ رہا ہے. آپ تمام سننے والوں سے التماس ہے کہ ایک مرتبہ باواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرجہم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.